अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साजिद हसन। आप मेरा YouTube चैनल देख रहे हैं। 2 से 3 चीज़ों के ऊपर मैं आज की इस वीडियो के अंदर बात करूंगा। पहली बात तो यह है कि नजम सेठी साहब ने एक बहुत बड़ा बयान दिया है और उससे पाकिस्तान की इंटरनेशनल क्रिकेट और पाकिस्तान का क्रिकेट बोर्ड किस तरह चीज़ों को चला रहा है। नजम सेठी साहब ने बिल्कुल सही तरीके से सब चीज़ों का पोस्टमार्टम कर दिया है। दूसरी बात यह है कि अफ़गानिस्तान जो है वो अपने आप को समझती थी एशिया की दूसरी बड़ी और बेहतरीन टीम, क्या हाल हुआ है उनका। और वो जो है वो तंदूर में रोटियां लगाने के लिए सारे खिलाड़ी रवाना हो गए हैं, क्योंकि उनको ठेंगा दिखा दिया है और बता दिया है कि चौथी या 5वें नंबर की तो टीम हो, दूसरी टीम नहीं हो आप, क्योंकि जो फाइनल खेलेगा और जो दूसरी टीम होगी फाइनल हारने वाली, वो पहली और दूसरे नंबर की टीम होगी। आप तो फाइनल किया, आप तो दूसरे राउंड तक नहीं पहुंच पाए। इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे। और इसके अलावा जो है पाकिस्तानी टीम का क्या हाल है और क्या पाकिस्तानी टीम ये वाला मैच जीत पाएगी या नहीं, क्योंकि इंडिया की जानिब से जो है ये वाली चीज़ें की जा रही है। कुछ और पाकिस्तान को प्रेशराइज करने की कोशिश की जा रही है। इंडिया को ने पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड को एक ईमेल दी है। इंडिया जो है अपने आईसीसी के सदर के तौर पर अपनी तमाम तर चीज़ों को इस्तेमाल कर रहा है और एशियन क्रिकेट काउंसिल के जो सदर हैं वो एक तरह से लग रहा है आईसीसी की जानिब से पत्थर मारे जा रहे हैं, और पाकिस्तान के एशियन क्रिकेट काउंसिल के जो सदर हैं वो सिर्फ ढाल बनाकर बताने के लिए है कि हमारे पर देखो पत्थर मारने की बरसात हो रही है, हम कुछ भी नहीं कर रहे, ना ही आप कुछ कर सकते हैं। सबसे पहले तो नजम सेठी साहब की बात करेंगे। नजम सेठी साहब ने बता दिया कि मुझे जब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अंदर मुझे बुलाया गया था, जब एंडी पाइक्राफ्ट का मामला हुआ था, तो उसके अंदर बहुत से लोगों ने मुझे मना किया था, मेरे दोस्तों ने, कि नकवी के पास नहीं जाओ, क्योंकि ये पहले ही क्रिकेट की इतनी रेड लगा चुका है, इतना बर्बाद कर चुका है। आप जाएंगे उसके बाद आपके साथ मुंसलिक होकर बहुत से ऐसे फैसले होंगे जिसके अंदर ये बात कही जाएगी कि नजम सेठी के और रमीज राजा के साथ मिलकर हमने ये वाला फैसला किया है। इससे आप भी बदनाम होंगे, क्रिकेट तो वैसे ही बदनाम हो रही है, मामला और ख़राब हो जाएंगे। आप ना जाएं तो बेहतर है। नजम सेठी साहब ने बोला कि मैं क्रिकेट के लिए गया ना, मैं पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए गया, सिर्फ पाकिस्तान की क्रिकेट बेहतर हो जाए, बच जाए, उसके लिए गया। वरना आपको पता है $15 मिलियन का जो है पाकिस्तान को नुकसान होने वाला था। किसने ये कहा था और कौन हवाओं में तीर चलाता है? हमारे चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी साहब। क्या उन्होंने किया? उन्होंने कहा कि अगर एंडी पाइक्राफ्ट मैच के अंदर होगा तो पाकिस्तान मैच नहीं खेलेगा। ये वाली बात उन्होंने इतनी बड़ी बात कही, और उसके बाद जो है एंडी पाइक्राफ्ट उस मैच के अंदर था भी और पाकिस्तान टीम मैच खेल भी रही थी। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि बातें करोड़ों की, दुकान पकौड़ों की। उन्होंने कहा कि पाइक्राफ्ट अगर होगा, एक तो इतना बड़ा स्टेटमेंट देना ही नहीं चाहिए था, इतनी बड़ी मुंह खोलकर जो है इतनी बड़ी बड़ी बातें करनी ही नहीं चाहिए थी। ये इनकी पुरानी आदतें हैं, जितनी बड़ी बड़ी बातें ये करते हुए नजर आते हैं। ज़रा मैं आपको बताऊंगा माजी के अंदर इन्होंने कौन कौन से बयान दिए। तो पाकिस्तान ने इस बात के ऊपर स्टैंड लिया कि पाकिस्तान नहीं खेलेगा मैच अगर एंडी पाइक्राफ्ट उस मैच को सुपरवाइज करेगा। पाकिस्तान अपनी बात से पीछे हटा और आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बता रहे हैं कि पाकिस्तान की फतह हो गई, एंडी पाइक्राफ्ट ने माफ़ी मांग ली। आपको तो ये मुतालबा ही नहीं था माफ़ी मांगने का, आपने कैसे अपने मुतालबे से पीछे हट गए? फतह किसकी हुई, कौन जीता? ये वाली बात जो है ज़रा पाकिस्तानी आवाम को बेवकूफ़ ना समझें। दूसरी बात यह है कि आपने हमेशा पहले बोलते हैं बाद में सोचते हैं कि मैंने क्या बोल दिया है। आपने बलूचिस्तान के अंदर खड़े होकर जो है ये वाला कहा कि दहशतगर्द जो है बलूचिस्तान के अंदर जो कार्रवाइयाँ कर रहे हैं वो एक एसएचओ की मार है। उसके बाद उन्होंने ईंट से ईंट बजा दी। बलूचिस्तान के अंदर इतना कत्ल गारत हुआ, तेज़गाह वो हमारी एक्सप्रेस जो है रेलगाड़ी, उसको अगवा किया। उसके बाद पता नहीं क्या क्या कुछ नहीं किया। दहशतगर्दों ने जो हो सकता था किया, और उनके इस बयान को उन्होंने बिल्कुल नीचे लगा दिया। बाद में सफाइयाँ पेश करते हुए नजर आ रहे थे, वो तो मैंने एक मिसाल के तौर पर दिया था। यही मोहसिन नकवी साहब से जिन्होंने 30-35 दिनों के अंदर इस्लामाबाद के अंदर एक अंडरपास बनाया था, पहली बारिश के अंदर वो अंडरपास बह गया। आपको किसने बोला था इतनी जल्दबाजी करने का? 1 महीने के अंदर कौन सा अंडरपास बनता है? और अगर आपने बहुत बड़ा तीर मार ही लिया, आपको तालियां बजवाई नहीं थी, तो ज़रा सब तरीके से काम करवाने थे, नाकिस तरीके से काम करवाया जल्दबाजी के अंदर। पहली बारिश के अंदर वो अंडरपास बहता हुआ नजर आ गया। और ये है हमारे मुल्क के वजीर दाखिला। जब से ही वजीर दाखिला बने हैं, पाकिस्तान के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल, पाकिस्तान के जो भी सूरत हाल है वो नीचे की तरफ जा रही है। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि पाकिस्तान के पास कोई ऐसा शख्स नहीं है, ये बंदा 4 काम कर रहा है और एक काम भी इसने ढंग से नहीं किया है। मैं किसी किस्म की कोई बुराई नहीं कर रहा, ना ही इनकी कोई मुखालफत कर रहा हूँ। आप बेशक काम करें,
لیکن آپ کسی ایک چیز کو پکڑیں اور اس کے اندر رہ کر آپ اس چیز کو بہتر سے بہتر بہترین والا بنا دیں، لیکن آپ 4 کام کر رہے ہیں اور ان میں سے ایک بھی ڈھنگ کا کام نہیں ہو رہا. نارکوٹکس آپ کے ہاتھ میں ہے، داخلہ آپ کے ہاتھ میں ہے، سینیٹر آپ ہیں، پی سی بی آپ نے سنبھالا ہوا ہے، ہر چیز تو آپ نے کرنی ہے. آپ بس کی طرح، جیسے کراچی کے اندر لوگ ایک علاقے سے دوسرے علاقے تک گھومتے پھرتے آتے ہیں، اسی طرح آپ نے دنیا کو اور پاکستان کو بنایا ہوا ہے جس طرح آپ گھوم پھر کر آتے ہیں. اچھا، اس معاملے میں ذرا سا کچھ زیادہ ہی وہ ہو گیا. نقوی نجم سیٹھی صاحب نے ایک بہترین والی بات یہ کی ہے کہ پاکستان کے اس بیان سے اگر پاکستان بائیکاٹ کرتا $15 ملین کا تو نقصان ہوتا ہی ہوتا. پاکستان کے پاس پی ایس ایل کے اندر غیر ملکی کھلاڑی نہیں آ پاتے. آئی سی سی جو ہے تمام کھلاڑیوں کو جو ہے پابند کر دیتا کہ وہ اس چیز کے اوپر ذرا سا بھی اس ملک کے اوپر ریلائی نہ کریں، نہ ہی اس کی لیگ کے اوپر. آپ نے برباد کرنے کی پوری کوشش کی تھی اپنی ایک زبان کے اوپر. آپ جذبات کے اندر آ کر اتنی بڑی بڑی چھوڑنے کے اوپر، اتنی بڑی بڑی باتیں کرنے کے اوپر آپ آ جاتے ہیں اور آخر میں کیا نکلتا ہے؟ چیپ بدی کا شوروا. آپ اپنی بات سے بھی پیچھے ہٹتے ہو اور آ کر سینہ چوڑا کر کے پریس کانفرنس کرتے ہوئے نظر آتے ہو کہ ہمارا مطالبہ پورا ہو گیا، پاکستان کی فتح ہے، پاکستان کی عزت رکھ لی گئی. کون سی ایسی فتح تھی؟ عزت اس وقت رکھی جاتی جب آپ انڈیا کو چاروں شانے چت کرتے. آپ کی ٹیم بیساکھیوں کے اوپر کھڑی ہوئی کانپ رہی ہے اور آپ انڈیا کے اوپر آنکھیں دکھاتے ہوئے نظر آ رہے ہو. اتنی بڑی بے وقوفی میں نے آج تک نہیں دیکھی جو اس کرکٹ بورڈ کے اندر دیکھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ افغانستان ایشیا کی سیکنڈ بیسٹ ٹیم اپنے آپ کو سمجھتا تھا، لیکن پہلی فرصت میں ان کو سب سے پہلے ٹکٹ جو ہے واپسی کا پہنچا. اور ان کے کھلاڑی جو ہے جو ایشیا کے سیکنڈ بیسٹ کھلاڑی تھے وہ جو ہے ٹسوے بہاتے ہوئے لڑکیوں کی طرح روتے ہوئے نظر آ رہے تھے اور اپنے تندور کے اوپر اور اپنی مکئی چنا اور یہ موچی پن جو ہے اس کے اوپر جاتے ہوئے اپنے روزگار کے اوپر جانے کے لیے تیار ہو رہے تھے. اور ان لوگوں کو یہ نہیں پتا تھا کہ پاکستان کے اندر بھی ایک بہت بڑا بڑبولا آدمی ہے جو بڑی بڑی باتیں کرتا ہے لیکن کرنا کرانا کچھ نہیں ہے. آپ بھی اسی طرح کی باتیں کر رہے تھے اور آپ کے ساتھ کیا ہوا؟ اسی لیے کہتے ہیں بڑی بڑی باتیں نہیں کرنی چاہیے. پاکستان کے تمام کھلاڑی جتنے بھی ہیں، سائم ایوب لے لیا، سلمان علی آغا کو لے لیا، جو بھی تھا آ کر ایشیا کپ جیتنے کی باتیں کرتا تھا. اور ایسا پریس کانفرنس کے اندر یا تو میڈیا کے اندر نہیں آؤ. ٹرائنگولر سیریز جیتنے کے بعد تم لوگ اپنے آپ کو پتہ نہیں کون سے آسمان کے اوپر سمجھ رہے تھے. تم کو بالکل تمہارے چاروں طبق روشن کر کے تم لوگوں کو بتا دیا کہ تم لوگوں کی اوقات کیا ہے، کس اوقات کے اوپر تم لوگوں کو رہنا چاہیے. چھوٹی ٹیموں کے خلاف جیتنے کے بعد تم لوگ اس قابل نہیں ہو گئے ہو کہ کسی بڑی ٹیم کو شکست دے سکو. اور اگر تم لوگ اس راؤنڈ کے اندر، جو راؤنڈ ہے ابھی اس کے اندر انڈیا کو تو ہرانا دور کی بات ہے، سری لنکا اور بنگلہ دیش کو اگر آپ صحیح طریقے سے ہرا دو تو میں مان جاؤں گا. فائنل میں پہنچنے کی بات بہت دور کی بات ہے، اس کے اوپر پھر کبھی بات کریں گے. آخر کے اندر ہم بات کریں گے آئی سی سی جو ہے وہ پاکستان کو مسلسل پریشرائز کر رہا ہے. آئی سی سی نے ایک ای میل کی ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کو اور بتایا ہے کہ اینڈی پائکراٹ جب معافی مانگ رہا تھا تو ویڈیو کس نے بنائی؟ یہ پاکستان کرکٹ بورڈ نے خلاف ضابطہ کام کیا ہے. اینڈی پائکراف جس نے سور کمار یادو جو انڈیا کا کپتان ہے، ان کا نام شاید سور کمار یادو ہے، میں اگر مسٹیک ہوں تو آپ مجھے ذرا کریکٹ کیجیے گا. سور کمار یادو نے جو ہے یہ والا بیان دیا ہے کہ جو ہے یہ والا پہلگام والا اور اپنے فوجیوں کو ڈیڈیکیٹ کرنا. آپ کو یاد ہوگا عثمان خواجہ نے فلسطینیوں کے لیے ایک فاختہ جو ہے اپنے بیٹ کے اوپر لگائی تھی اور آئی سی سی نے اس کو بند کر دیا تھا. لیکن اس وقت پہلگام والے واقعے کے اوپر اور اپنے ایئر فورس کے لیے جو میچ ڈیڈیکیشن تھی، فتح ڈیڈیکیشن تھی، اس کے اوپر نہ اینڈی پائکراف نے کچھ کیا، نہ ایشین کرکٹ کونسل نے کچھ کیا، نہ آئی سی سی نے کچھ کیا. آپ کو کیا ہو رہا ہے؟ آپ کو آئی سی سی والا پریشرائز کر رہا ہے کہ آپ نے ویڈیو کیوں بنائی، اس لیے آپ کو ای میل بھیجی ہے اور آپ کو دھمکی وغیرہ دی گئی ہے اور کسی طرح کی ایسی باتیں کی گئی ہیں جن سے بہت سی. ایشین کرکٹ کونسل اگر اس کے پلیٹ فارم کے اندر ایک میچ ہو رہا ہے، اس کے اندر انڈین کھلاڑی خلاف ضابطہ بات کرتا ہے، تو ایشین کرکٹ کونسل کہاں مرا ہوا ہے، کہاں اپنی مرا رہا ہے، کون سی جگہ پر بیٹھا ہوا اپنی زخم چاٹ رہا ہے، کہاں گئے ایشین کرکٹ کونسل کے صدر؟ وہ یہ بکواس کرنے کے لیے کیوں نہیں آتے کہ اس نے بھی ایک طرح سے ہم اپنے طور پر انٹرنل ایکشن لے رہے ہیں. اینڈی پائکراف کے خلاف الگ ایکشن لیا، سوریہ کمار کے خلاف الگ ایکشن لیں اور اس چیز کو انڈوز کریں، بتائیں کہ ایشین کرکٹ کونسل کے اندر خلاف ضابطہ ایک چیز ہوئی ہے، اس لیے ہم انڈیا کے کھلاڑی کے اوپر پابندی لگا رہے ہیں. وہ آپ کو مسلسل آئی سی سی کے پلیٹ فارم سے مسلسل آپ کو پتھر مارتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور پاکستانی ہمیشہ کی طرح ایک جسے کہتے ہیں نا مظلوم بیوہ کے طور پر جو ہے یہ ہمیشہ
हमेशा हर जगह जब भी इनके साथ पैसों का मसला होता है, ये हमेशा भीख मांगने के लिए जब जाते हैं, हमेशा ऐसा मुंह बना के हमारे वज़ीर आज़म बात करते हैं जैसे लगता है कि आदमी का हाथ खुद ही जेब में चला जाए कि यार इसको दे दिला के कुछ फारिग करो। इसी तरह हमारा क्रिकेट बोर्ड और एशियन क्रिकेट काउंसिल के जो सदर हैं वो भी इसी तरह के बयान देते हुए नजर आ रहे हैं। एक तरफ तो इतने चौड़े होते हैं कि आपकी बातें ख़त्म ही नहीं होती, बातें इतनी करते हैं, और काम जब करने की बात आती है ना तो नील बटा सन्नाटा इनका बिल्कुल, जिसे कहते हैं ना कि चुप लग जाती है। किसी किस्म का कोई काम, आप एशियन क्रिकेट काउंसिल के सदर हैं, आपको आईसीसी मुसल्सल पत्थर मार रहा है और आप बैठे हुए उसको सिर्फ किसी तरह कोई एक्शन ही नहीं ले रहे हैं। इसके अंदर किसकी गलती है? क्या पाकिस्तानी कौम की गलती है? ये कॉम्बिनेशन जो पाकिस्तानी टीम का बनाया हुआ है इतना बर्बाद कॉम्बिनेशन है, इसका कौन जिम्मेदार है? ये तमाम तर चीज़ें जो बातें डिस्कस हुई हैं इस वीडियो के अंदर, इसकी तमाम तर बातों के ऊपर आपकी अपनी क्या राय है? जो भी है खुलकर आइए, बात कीजिए, अपना पॉइंट कंफ्यू कीजिए। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।